तेज कहो यार। मदद आप लोग के हमारे साथ पढ़े, बस क्या पढ़ना है, या ख्वाजा माइनुद्दीन हसन। आप बैठे हज़रत करीम नवाज कॉन्फ्रेंस में, तो कम से कम करीम नवाज का नाम में हमारे साथ आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह। चार होकर ये आप शुरू करें। छूटे न कभी तेरा दामन या ख्वाजा माइनुद्दीन हसन, छूटे न कभी तेरा दामन या ख्वाजा माइनुद्दीन हसन, या ख्वाजा माइनुद्दीन हसन। अजमेर मुझे पहुंचा दे खुदा, अजमेर मुझे पहुंचा दे खुदा, चादर में चढ़ाऊं फूलों की। हाँ ठीक है बोलो आ रहे हैं। हाँ ठीक है बस मोदी साहब है यार। अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह, अल्लाहु अकबर। अब आपको यहाँ से बैठना है, मुझे भी थोड़ा सा बर्दाश्त कर लीजिए, उसके बाद भाई खड़ा हो जाएगा। थोड़ा आगे चलिए सर। 5 मिनट दीजिए वक्त, मैं आपका ध्यान बना दूं, फिर कुछ सुन लीजिए, फिर हज़रत का इंशाल्लाह बयान सुनिए। मैं ये कह रहा था, मैं जितना दूर रहूंगा उतना बेहतर। जिनसे मेरी मुराद अरबी मुसलमान हज़रत हाफिज़ बुखारी मोहम्मद शफी साहब की और साथी साहब पूरे हिंदुस्तान का इस वक्त सफ़र करने वाला और अपनी मुनफरिद अदाओं से लोगों के दिलों पर कब्जा करने वाला वो अजीम खतीब और अजीम लहजे का मालिक खतीब सुन्नत। आप कहीं और जाकर के बैठ करके जगह कहीं और जाकर के बात कर लीजिएगा, लेकिन यकीनन ये जगह दिलों की पाकिज़गी के लिए है। इस जगह पे आने के बाद भी अगर आप कुछ दे करके ना जा पाए तो हम ये जानते हैं कि हमारी बदनसीबी है। बहुत पहले किसी शायर ने कहा था, यही से मैं अपने आप को शुरू कर रहा हूँ, थोड़ा सा आपसे है मेरी तरफ रखेंगे तो आप मजा पाएंगे कि दोनों आलम में है निशान नबी का चेहरा, मज़हर सूरह रहमान नबी का चेहरा। अब पढ़ना चाहा जो मोहम्मद ने कलामे रबी, देखता रह गया कुरान नबी का चेहरा। इतने लोग सुने अभी तवज्जो नहीं आपकी, बगैर तवज्जो के रखने वाले जब तक आप थोड़ी मेरी तरफ नहीं आए, क्योंकि आप यही बात है कि हम लोग बस एक रात के लिए मुसलसल कई रातों से होते रहे हैं। सर्दी का भी माहौल है, लेकिन इसके बावजूद अभी आपने बारह एरिया में था, अब हम तक फिर बारह एरिया में हम लोग रहेंगे। तो ये सिलसिला चलता रहता है। ये तो अल्लाह का करम है कि अल्लाह तबारक व तआला हम लोगों से ये काम दे दिया, रोज कौम को जगाना है, बेदार करना। मगर हम और आप अगर ऐसे कोई महफिल चली जाए तो मजाक में मजाक में चले जाते हैं। मसला गुफ्तगू होगी, कारी जमीन साहब का बड़ा अच्छा इंतजाम किया था, लोगों ने किताब बहुत जबरदस्त किया, लेकिन क्या कहा ये किसी को मालूम नहीं। तो थोड़ा सा कुछ यहाँ से जाए तो दे करके जाए। और आज जिसकी बारगाह में जिनके गुल खास में आप बैठे हैं, का है कि उस मराने को जाता है। ये जानते हैं यहाँ बहुत फैज मिलता है, इतना अजीम फैज मिलता है कि अगर कौन को मालूम हो जाए कि कुछ है क्या, तो लोग सालाना साल रोजे फिक्र के इंतजार करेंगे कि वो घड़ी आए कि जिस दरमियान में हम बैठ कर अल्लाह से दुआ करें कबूल हो जाए। आपको अगर ये वक्त मिला तो उसकी कदर करेंगे। तो ये पढ़ रहा था कि दोनों आलम में है जीशान नबी का चेहरा, मज़हर सूरह रहमान नबी का चेहरा, और पढ़ना चाहा जो मोहम्मद ने कलामे रबी, देता रह गया कुरान नबी का चेहरा। समझ के बोलने की बस ऐसे चिन्ह नहीं है, समझ के बोलिए मोहब्बत से, बोलिए मोहब्बत से सुभान अल्लाह, और बोलिए सुभान अल्लाह। देखिए राव सरकार का रसूल हिंद वली सरकार से नमाज की बारगाह में खिलाफ अकीदत के तौर पर मैं पेश कर रहा हूँ, उसे आप ज़हन से आप सुन लीजिए कि ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को सजा डाला। बोलिए ख्वाजा ने गरीबों की बोलना चाहिए था। ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को सजा डाला, नाना का मदीना भी अजमेर बना डाला। अंदर वाले का बोले कि सुबह घर जाने के बाद अंदर वाले कहा बैठ जाइए भाई, आप ही लोग सुन लीजिए भाई, बेचारे से वही करेंगे। ख्वाजा ने गरीबों की किस्मत को
को सजा डाला, नाना का मदीना भी अजमेर बना डाला, और जन्नत जो बाटी मुरीदों ने शहे जीना ने, तो ख्वाजा ने भी अजमेर में जन्नत को बना डाला। अब ऐसे ही सुन लीजिए, बात ऊपर करिएगा। खानकान में आप बैठे हैं, एक मतलब दो शेर खानकानी कराम है, उसके बाद फिर मैं कलाम आपको सुनाऊंगा, क्योंकि दरमियान में कई प्रोग्राम यहाँ पे हुआ, मैं यहाँ नहीं पाया। मैं उसके लिए मातरत का हकदार हूँ, मेरे भाई की मोहब्बत है कि मैं यहाँ आपके दरमियान हूँ। एक बात जी लगा के जुड़े पाठ दाम में सजा बस तसव्वुर में सरकार को रखें और वहाँ पर बैठो, वहाँ पर अपने भाई तुम्हारे भाई मेरे सरकार हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तसव्वुर में बस जाइए आप, ये सुफियाना कलाम है कि करम की एक नजर मुझ पर मेरे सरकार हो जाए। करम की एक नजर मुझ पर मेरे सरकार हो जाए। करम की एक नजर मुझ पर मेरे सरकार हो जाए। ये आंखें बंद हो आपका दीदार, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये आंखें बंद हो आपका दीदार हो जाए। करम की एक नजर मुझ पर मेरे सरकार हो जाए। सिर्फ देखा है रब को नबी ने, सिर्फ देखा है रब को नबी ने, और किसी ने भी देखा नहीं है, और किसी ने भी देखा नहीं है। सिर्फ देखा है रब को नबी ने, और किसी ने भी देखा नहीं है। कि सिर्फ देखा है रब को नबी ने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। किसी ने भी देखा नहीं है, और किसी ने भी देखा नहीं है। हर पर्दा सबसे किया है खुदा ने, पर्दा सबसे किया है खुदा ने, पर मोहम्मद से सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पर्दा सबसे किया है खुदा ने, पर मोहम्मद से पर्दा नहीं है। और ये भी शेर तो हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती, देखती गर नबी को जुलेखा। तो हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती, कि देखती गर नबी को जुलेखा। तो हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती, हुस्न यूसुफ पे हरगिज़ न मरती। अरे क्योंकि मेरे नबी जी के जैसा, क्योंकि प्यारे नबी जी के जैसा, क्योंकि प्यारे नबी जी के जैसा हुस्न यूसुफ ने पाया नहीं। शेर आपके अंदर इख्तिलाफ पैदा कर देगा, जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ। वृंदावन में बहुत बड़ा इम्तिहान है, सुन लीजिएगा। अब तक भाई हाथ उठा के सब लोग बोलिए सुभान अल्लाह। उमर जो नबी पर तो बोले आका के कदमों में गिर कर। जरा बोलिए बोलिए, आने जाने वालों को अगर आप देखेंगे तो आपका जो तवज्जो हट जाएगा। मुझे सुनिए, आप शेर देखिए आप कि उमर जो नबी पर तो बोले आका के कदमों में गिर कर। तो बोले आका के कदमों में गिर कर। गिलाए इमाम उमर जो नबी पर, तो बोले आका के कदमों में गिर कर। तो बोले आका के कदमों में गिर कर। अरे मिल गया है, मिल
گیا ہے مجھے نور والا، مل گیا ہے مجھے نور والا، مل گیا ہے مجھے نور والا، اب زمانے کی چاہت نہیں ہے، مل گیا ہے مجھے نور والا، اب زمانے کی چاہت نہیں ہے، صرف دیکھا ہے رب کو نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے، پر سب سے کیا ہے خدا نے، پر محمد سے پردہ نہیں ہے۔ اور بڑا ہی تین شعر میں آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں، محبت سے سنیے گا، یہ بات جی لگائے اور کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ کہ یوں تو آئے ہزاروں پیغمبر، یوں تو آئے ہزاروں پیغمبر، ہو سکے نہ کوئی ان کے ہم سر، ہو سکے نہ کوئی ان کے ہم سر، کہ یوں تو آئے ہزاروں پیغمبر، ہو سکے نہ کوئی ان کے ہم سر، ہو سکے نہ کوئی ان کے ہم سر، عرش پر رب نے ان کے علاوہ، عرش پر رب نے ان کے علاوہ اور کسی کو بلایا نہیں ہے، عرش پر رب نے ان کے علاوہ اور کسی کو بلایا نہیں ہے، صرف دیکھا ہے رب کو نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے۔ تو تین شعر میں اور پڑھ دے رہا ہوں، اس کے بعد حضرت کا نورانی بیان ہوگا۔ ایک بار اور جی لگا کے حضرت سیدنا مولانا محمد نازلہ معافی باللہ صلاۃ قائمۃ بدوام ملک اللہ۔ زمین بولتی ہے، زمین بولتی ہے، گگن بولتا ہے، آپ بولتے ہیں اگر کچھ بولنا چاہتے ہو تو بولیے محبت سے سبحان اللہ۔ زمین بولتی ہے، گگن بولتا ہے، زمین بولتی ہے، گگن بولتا ہے، زمین بولتی ہے، زمین بولتی ہے، گگن بولتا ہے، زمین بولتی ہے، گگن بولتا ہے، نبی نور حق ہے، نبی نور حق ہے، نبی نور حق ہے، زمن بولتا ہے، نبی نور حق ہے، زمن بولتا ہے۔ اور یہ شعر مرتبت کا شعر ہے، سرکار غریب نواز سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، ایک شعر میں پروگرام دیکھتا ہوں کتنے لوگ اپنی حاضری دیتے ہیں، اس میں محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ کہ ہے جنت کا رستا یہی آؤ، بولیے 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 سبحان اللہ۔ شکیل اکرم صاحب آپ کو سننا ہے تو ہاتھ اٹھا کے بولیے سبحان اللہ۔ جنت کا رستا یہی آؤ، جنت کا رستا یہی آؤ، جنت کا رستا جنت کا رستا یہی آؤ، لہٰذا پیا کا، لہٰذا پیا کا، لہٰذا پیا کا قدم بولا، لہٰذا پیا کا قدم بولتا۔ لہٰذا پیا کا قدم بولتا ہے۔ ایک شعر میں غلام سفر غوثیات کی بارگاہ میں نسبت لگا کے محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ، اور محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ کہ سلامت رہو تم
اے میرے غلاموں اور بڑی ادھر والے کب بولیں گے فضل سلامتی رہو اللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. سنانے اپنی بربادی کے افسانے کہاں جاتے، سنانے اپنی بربادی کے افسانے کہاں جاتے، تیرا در چھوڑ کر خواجہ یہ دیوانے کہاں جاتے، تیرا در چھوڑ کے خواجہ یہ دیوانے کہاں جاتے. اور ہمیشہ بھیک ہم نے تو اسی چوکھٹ سے پائی ہے، ہمیشہ بھیک ہم نے تو اسی چوکھٹ سے پائی ہے. ہم اپنا دامن امید پھیلانے کہاں جاتے، ہم اپنا دامن امید پھیلانے کہاں جاتے. اور جبینوں پر نہ ہوتا نقش گر اس آستانے کا، جبینوں پر نہ ہوتا نقش گر اس آستانے کا. ابھی غلامان معین محشر میں پہچانے کہاں جاتے، غلامان معین محشر میں پہچانے کہاں جاتے. آئی ہم اور آپ مل کر نہایت ہی عقیدت محبت پیار الفت کے ساتھ صاحب دولت نبی پاک حضور احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جی لگا کر کے درود پاک پڑھنا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے 9:02 میری گھڑی میں وقت ہو چکا ہے اور انشاءاللہ 10 کے اندر پروگرام ختم کر دیا جائے گا. اس کے بعد پھر آپ کی مرضی ہوگی تو اشارہ کیجیے گا اور آپ ایک بار اور درود پاک پڑھنا ہے. صلی اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آج پوری دنیا جہاں کہیں بھی اہل ایمان ہیں وہ حضور خواجہ نواز کا عرس بنا رہے ہیں، ان کے نام فاتحہ کرا رہے ہیں. میں دو چار باتوں پہ گفتگو کروں گا، بس آپ حضرات توجہ اور دھیان رکھیں کہ محمد شکیل اختر نظامی کیا بیان کر رہا ہے. دل اور دماغ سے حاضر رکھیے گا. ابھی آپ کے سامنے توتیے گلستان رضا واصف شاہ خدا حضرت قاری وجود عالم صاحب قبلہ بڑی اچھی آواز کے ساتھ اچھے انداز میں نعت اور منقبت آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں، عمر میں، آواز میں، روزی میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. میں بھی 2-3 شعر خواجہ صاحب کے حوالے سے پڑھتا ہوں، اس کے بعد پھر انشاءاللہ کچھ شان چھٹی وغیرہ بیان کروں. ایک شاعر نے خواجہ نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اس طرح سے لکھا، کیونکہ خواجہ نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کی اولاد ہے، حضرت فاطمہ کی اولاد ہے. اب حضرت علی کی اولاد ہیں، اسی پر شاعر نے لکھا ہے اجمیر چل کے دیکھو، اجمیر چل کے دیکھو، چل کے دیکھو رتبہ علی کے گھر کا. اجمیر چل کے دیکھو، اجمیر چل کے دیکھو رتبہ علی کے گھر کا. خواجہ لٹا رہے ہیں، خواجہ لٹا رہے ہیں صدقہ علی کے گھر کا. خواجہ لٹا رہے ہیں صدقہ علی کے گھر کا. اور بڑے اچھے انداز میں شاعر نے لکھا ہے کہ ساگر کا سارا پانی آ جائے گا سمٹ کر. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے ساگر کا سارا پانی آ جائے گا سمٹ کر. ساگر کا سارا پانی آ جائے گا سمٹ کر. ساگر کا سارا پانی آ جائے گا سمٹ کر. لے کے چلا ہے خادم، لے کر چلا ہے خادم کا
मुश्तरका खुश नसीबी है। मिली जुली जिसको कहते हैं मुश्तरका मतलब मिली जुली। आपकी तकदीर की ये बेहतरीन और बाबरकत चमकाने वाली बात और ये अमल जो हम बरात कर रहे हैं, जो ख्वाजा गइमाज का उर्स मना रहे हैं, खुसूसियत के साथ आली जनाब अख्तर भाई जो बहुत बढ़ चढ़ करके हिस्सा देते हैं, अनीस भाई, अमरुद्दीन साहब, वकील साहब, आपके इमाम साहब और तमाम ही हजरात, आप सभी हजरात जो ये, अब मैं हकीकत में कह रहा हूँ, मैं तो कई बार आ चुका आपके गांव में, लेकिन आता हूँ तो बड़ा अच्छा लगता है। बहुत आपकी सुनने का माहौल होता है, समझने का अंदाज होता है। अल्लाह ताला आप सभी को जज़ाए खैर अता फरमाए। और हमारे अख्तर भाई तो बार बार आली साहब से कहते हैं मौसीकी को जरूर बुलाइएगा, मौसीकी को याद कीजिएगा। ये उनकी मोहब्बत है, अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए। शायद हजरत ख्वाजा गइमाज की तरफ इशारा करके क्या लिखते हैं और कहते हैं, ख्वाजा से आके बोला कलमा हमें पढ़ाए, ख्वाजा से आके बोला कलमा हमें पढ़ाए, ख्वाजा से आके बोला, ख्वाजा से आके बोला कलमा हमें पढ़ाए, जेपाल ने जो देखा, जेपाल ने जो देखा, जलवा अली के घर, जेपाल ने जो देखा, जलवा अली के घर का। और इसी में 4 मिनट 1-2 मिनट हो हजरत अली मुश्किल कुशा शेर खुदा हैदर कर्रार का खून जिन रगों में गर्दिश कर रहा है, वही रग वाले वो खूने अली लेकर के उतरने वाले करबला में भी हैं। शायर लिखते हैं और बड़े अच्छे अंदाज में, 6 माह का अली भी मैदान में आ गया है, 6 माह का अली अस्कर, 6 माह का अली भी मैदान में आ गया है, 6 माह का अली भी मैदान में आ गया है, 6 माह का अली भी मैदान में आ गया है किस कदर बहादुर, है किस कदर बहादुर, बेटा अली के घर किस कदर बहादुर, बेटा अली के घर का। एक शेर और समाप्त कर देना। करबला में एक ऐसा सजदा हुआ था, आज तक उस सजदे का जवाब नहीं, और सुबह कयामत तक हमें नहीं लगता कि ऐसा सजदा मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ सजदा करने वाला अली की औलाद है, वहाँ गर्दन कटाने वाला फातिमा का खून है, वहाँ अपने बच्चों को, भाइयों को और अपने भतीजों को कुर्बान करने वाला मुस्तफा का नवासा है। और सजदा ऐसा किया, गर्दन कटी हालत सजदा में, सजदा करते हुए तो जमीनों आसमान सबने देखा है, कंकरों पत्थर ने देखा, हवाओं ने देखा, फिजाओं ने देखा, लेकिन सजदे से सर उठाते हुए किसी ने नहीं। मेरा हुसैन एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 1 महीना नहीं, 2 महीना नहीं, बल्कि सुबह कयामत तक मेरा हुसैन सजदे में है। कयामत तक हम सबका हुसैन सजदे में है। अब शायर ने वही नक्शा खींचा है कि सजदे जहां में साहिब
हजारों सजदे जहां में जाहिद यूं तो हुए हजारों सजदे जहां में जाहिद यूं तो हुए हजारों मशहूर है जहां में मशहूर है जहां में सजदा अली के घर मशहूर है जहां में सजदा अली के घर का अजमेर चल के देखो रुतबा अली के घर का ख्वाजा लुटा रहे हैं सदका अली के घर का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी लगा करके दुरूद पाक पढ़ना अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक बात पॉइंट की दिमाग में नक्श कर लीजिए, लिख लीजिए दिल की तख्ती पर। हम लोग जब से पैदा हुए और जब से ख्वाजा के नवाज का नाम सुन रहे हैं, उनका तज़किरा होता है तो सब यही कहते हैं गरीब नवाज, लेकिन नहीं गरीब नवाज। जिससे पूछी वही कहता गरीब नवाज। अब बताए गरीब इसीलिए तो शायर ने कहा गरीब आते हैं दर पर तेरे गरीब नवाज। जहाँ गरीब ही बनकर जाता। और ये समझना अगर कुछ लेना है हाथ खाली लेकर ही जाएंगे। कोई चादर में अता कर रहा है तो चादर भरा नहीं बल्कि चादर को खाली लेकर जाएंगे तभी तो अता होगी। कुछ लेना है तो भरकर नहीं खाली होकर जाना पड़ेगा। और समझ लें देने वाला कभी भी बुलंद होगा, लेने वाला कभी भी नीचे होगा। और देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से हमेशा बुलंद नहीं होता। तो शायर ने क्या कहा गरीब आते हैं गरीब नवाज। गरीब दर पर तेरे गरीब नवाज करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज। और हमारे खाले खादिगा हिंद के बादशाह ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब हिंदुस्तान की सरजमीन पर कदम रखे ना तो उस वक्त खास करके राजस्थान का हाल क्या था, दिल्ली और दिल्ली के अतराफ के हालात कैसे थे। तो हम जब तारीख पढ़ते हैं तो पता चलता वो उस वक्त हिंदुस्तान इस कशमकश में लोग थे। उस वक्त हमारे मुल्क की हालत ऐसी थी कि हर ताकतवर कमजोर को सताता, हर मालदार गरीब पर जुल्म करता था। और उस वक्त जो जमाना चल रहा था, जिसके पास ताकत है वही खुदा है, जिसके पास कुव्वत है वही खुदा है। हाल ये था हर कमजोर भिड़क रहा था। इसीलिए तो जब ख्वाजा खानदान को आपके पीरो मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह लेकर के अपने साथ जब हज करने के लिए लेकर गए
اور کعبۃ میں جب پہنچے, جب مسجد حرام میں پہنچے, ایک طرف خواجہ بیواز بیٹھتے ہیں, ایک طرف آپ کے پیر و مرشد بیٹھتے ہیں. اب بیٹھنے کے بعد حضرت خواجہ عثمان ہارونی دعا کرتے ہیں رب کی بارگاہ میں. خانہ کعبہ سامنے ہے, بغل میں مرید بیٹھا ہے اور خواجہ عثمان ہارونی دعا کر رہے ہیں, اے مولا, اے مولا, میں تیرے بندے کو تیری بارگاہ میں لا دیا, اب قبول کرنا تیرا کام. یہ خواجہ عثمان ہارونی کی دعا تھی, قبول کرنا تیرا کام ہے. تو غیب سے آواز آئی, اے میرے پیارے عثمان, میں نے اپنے بندے معین الدین کو قبول کر لیا, میں نے اپنے بندے معین الدین کو قبول کر لیا. پھر خواجہ عثمان ہارونی مسکرائے, کہا بیٹا معین الدین, اللہ نے تجھے قبول کر لیا, اب چلو نبی پاک کی بارگاہ میں, آپ کے نانا کی بارگاہ. ارے میرے بھائی ریکارڈ کرتا ہوں یار. عاشقان غوث خواجہ نے دل تک تیرے پیارے محبوب, تیرے پیارے مقدس پیارے بندے حضرت پنجابی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی در دولت پر تیرے پیارے نبی کے پیارے نواز سے حضرت خواجہ بیمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عرس منایا. یہ مولا اسے تو قبول و مقبول کر. مولا انتظامیہ کمیٹی نے اور تمام لوگوں نے مل جل کر کے جو اپنے اظہار کو, اپنی محبتوں کو, نذران عقیدت کو پیش کیا, مولا قبول و مقبول کر. مولا اس محفل میں جو کچھ بھی قرآن کی تلاوت ہوئی, درود پاک پڑھا گیا, نعت و منقبت کو پیش کیا گیا, قرآن و حدیث کی روشنی, دین کی باتیں ہوئی, ان سب کا ثواب خصوصیت کے ساتھ پہلے تو اپنے پیارے محبوب کی بارگاہ میں قبول فرما. محبوب کے صدقہ فعل تمام انبیاء سابقین کی ارواح کو قبول فرما. تمام رسولان نظام, پیغمبران کرام, صحابہ, صحابیات, تابعین, تبع تابعین, خلفائے راشدین, ائمہ مجتہدین, سلف و صالحین, اولیاء کاملین, مشائخ نظام, صوفیاء کرام, ابدال, اقطاب, شہداء, صالحین, محققین کی ارواح کو قبول فرما. تمام سلاسل کے شیخ و مشائخ. نہیں تو دال بھات کچھ نہیں ملے گا. سروا کے لیے پہلے سروا ہے کہ بریانی ہے سر؟ آپ لوگ زیادہ ملے گا, زیادہ ملے گا. ابے ہٹ جا, کیمرہ مین فوکس کرنے دے. کہنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں, کیسا رہا میلاد؟ میلاد کیسا رہا سر؟ اچھا, کیا جوڑ کر نویدن کر رہے تھے وہ؟ ہاتھ جوڑ کر. اور انکل جی آپ کھانے کی ویوستھا میں بیٹھے ہیں, کیا بنا ہے آج؟ کیا بنا ہے بتا نہیں رہے بابو. یہاں پلیٹ غائب ہو گیا یار. یہ کھانے کے لیے بیٹھ رہے ہیں سب لوگ. بھیا ہاں ابھی کھانا تو آ جانے دو. بھیا یہ کیا تھا یار؟ یہ آپ نے بہت غلط جگہ پہ انگلی کیا ہے مہاراج. بھیا یہ پورے محلے کے سب سے لمبے آدمی ہیں بھیا, جو ہے ان کو فوکس کیا جائے. بھیا یہ لمبائی ایک کا کیا راج ہے آپ کی؟ اس کا یہ کون بیٹا؟ یہ جو پی رہے ہوں گے آپ, ملا ہے جیون بوٹا. اچھا اچھا اچھا. اور اس کے بعد اپنے بچے کو بھی لگ رہا ہے اپنے پلا دیا ہے. ہمارا خون اس کے اندر ہے نا. کوئی بون بیٹا دوڑ رہا ہے. صحیح ہے.